तमाम नाजरीन को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। सैयदना हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शादी, जहीज़, रुखसती और वलीमा के बारे में बयान कर रही हूँ। इस्लामी ज़िंदगी की इमारत तक़वा और एहसान की बुनियादों पर कायम थी। रियाकारी, नाम व नमूद, शोहरत, दिखावा, असराफ़ तलावत, शान और शौकत का यहाँ नाम व निशान नहीं था। हर चीज़ अपनी फितरत पर कायम थी। हर शे अपनी जगह पर मौजूद थी। अहद रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लामी माशरत का एक ताबंदा दरख्शां दौर था। उस दौर में शादियाँ इस्लामी सादगी का नमूना थी। न रिच के बर्क लिबास थे और न गहने जवाहरात थे। न हाथी और घोड़े थे और न बैंड बाजे थे। न शहनाइयाँ और आतिशबाजियाँ थीं और न रक्स महफिल थी। न जहीज और तिलक था और न जोड़ा और घोड़ा था। बेजा नमाइश थी न बेजा आलाइश थी। बेपर्दा बेगमात थीं न बेहया बेशरम मर्द थे। गाने वालों का ताइफा था न नाचने वालियों का तमाशा था। सरकार मदीना राहत कल्ब सीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादी को कौनैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शादी इस्लामी सादगी का मुकम्मल नमूना थी। सैयदना हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह हज़रत अली करमुल्लाह वजह करीम से 2 हिजरी माह रमज़ान में हुआ। बाज जिलहज, बाद माह सफ़र और बाज रजब बताते हैं। सैयद फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पैगाम दिया था और हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्लत बयान करते हुए फरमाया कि मैं इस बारे में वही का इंतज़ार कर रहा हूँ। उसके बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पैगाम दिया, उनको भी यही जवाब मरहमत फरमाया। मसकात शरीफ में मरवी है कि जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पैगाम दिया तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो उमर रशीदा हैं। चंद दिन के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की नस्बत शेर खुदा हज़रत अली करमल्लाहु वजह करीम से कर दी। ये नस्बत किस तरह हुई उसके बारे में मुख्तलिफ रवायात हैं। एक रवायात में यूँ आया है कि हज़रत उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तरकीब दिलाई कि सैयदा फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए आप पैगाम क्यों नहीं भेजते। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया मेरे पास है क्या कि मैं अक़द करूँ। उस नेक वक्त ने हज़रत अली करमल्लाहु करीम को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा। वो बारगाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए तो कुछ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जलालत और कुछ फितरी हया की ज़बान से कुछ न कह सके और सर झुकाकर खामोश बैठ रहे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही तवज्जो फरमाई और पूछा, अली आज खिलाफ़े मामूल बिल्कुल ही चुपचाप हो, क्या फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह की दरख्वास्त लेकर आए हो। हज़रत अली अकरम वजह करीम ने अर्ज़ किया, बेशक या रसूल अल्लाह। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी दरख्वास्त को कबूल फरमाया। एक रायत में यूँ आया है, अंसार व महाजरीन की एक जमात ने हज़रत अली अकरम वजह करीम को हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए पैगाम भेजने की तरगीब दी। हज़रत अली करमुल्लाह वजह करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और हर्फ मदआ ज़ुबान पर लाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन धुला सला मरहबा कहा और फिर खामोश हो गए। सहाबा कराम अलैहि रिजवान की जमात बाहर मुंतज़र थी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब सुनाया। उन्होंने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुबारकबाद दी कि हुजूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पैगाम मंजूर कर लिया। एक रात में यूँ आता है, एक दिन हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत साद बिन अबी वक़ास या साद बिन माजर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद में बैठे सैयदा आलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शादी के मुतालिक गुफ्तगू कर रहे थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, अशराफ कुरैश में बहुत से लोगों ने पैगाम दिया लेकिन अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अब तक इस बारे में कुछ नहीं किया और न किसी ने उनकी तरफ से पैगाम दिया। ऐसा मालूम होता है कि तंगदस्ती के ख्वाहिश के इजहार में माना हो रही है, लेकिन हमारा ये ख्याल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शादी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से करेंगे। बस हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि चलो हम अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से उनके मुतालिक गुफ्तगू करें। अगर तंगदस्ती माना हो तो उनकी मदद करेंगे। ये लोग हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास पहुँचे। आप उस वक्त एक अंसारी के बाग को उजरत पर पानी दे रहे थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, ए अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, कोई नेक खसलत ऐसी नहीं है कि इसमें आपको हम सब लोगों पर तरजीह न हो। इसके अलावा आपको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कुछ कुर्बत हासिल है वो भी जाहिर है।
फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में अशराफ कुरैश ने पैगाम दिया, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी का पैगाम मंजूर नहीं फरमाया। ऐसा मालूम होता है कि शायद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे रिश्ता करने का इरादा रखते हैं, बस आप क्यों नहीं पैगाम देते। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, तंगदस्ती की वजह से मुझे पैगाम देते हुए हिजाब आता है। लेकिन ये तीनों हजरात इसरार करने लगे और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पैगाम देना मंजूर कर लिया और बारगाह रसालत में हाजिर हुए और अक़द की दरख्वास्त की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, तुम्हारे पास कुछ है कि फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का महर अदा कर सको। अर्ज किया, मेरे पास एक तलवार, एक जर्रा और एक ऊँट है, इसके सिवा और कोई चीज़ नहीं है। इरशाद फरमाया, तलवार तो जहाद में काम आने वाली चीज़ है और ऊँट से तुम अपने लिए नकिस्तान से पानी खींचते हो और सामान लाते हो। अलबत्ता जर्रे की तुम्हें ज़रूरत नहीं, उसको फ़रोख्त कर दो। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अरशद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे सर तस्लीम खम कर दिया। उसके बाद हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये जर्रा फ़रोख्त करने के लिए साहिबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने पेश की। हज़रत उस्मान जुल्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 480 दरहम पे ये जर्रा खरीद ली और फिर हदिया हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को वापस दे दी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये रकम लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और सारा वाक़या अर्ज किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हक़ में दुआए खैर की। उसी असना में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रजामंदी हासिल कर ली थी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जर्रा की कीमत फ़रोख्त हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो 2/3 खुशबू वगैरह पर सर्फ करो और 1/3 सामान शादी और दीगर इशाए खानादारी पर खर्च करो। उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हुक्म दिया कि जाओ अबू बकर, उमर, तलहा, जुबैर, अब्दुर्रहमान बिन औफ और दीगर महाजरीन अंसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मस्जिद नबवी में बुला लाओ। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि उससे पहले मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बारगाह में मौजूद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आने की सी कैफियत तारी हुई। वो कैफियत दूर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील अमीन अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम लाए थे कि फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बाहम निकाह कर दिया जाए। जब बहुत से साहिबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जमा हो गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनव्वर पर तशरीफ़ ले गए और फरमाया, ऐ गुरे महाजरीन अंसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि फातिमा बिन्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कर दूँ। मैं तुम्हारे सामने उसी हुक्म की तामील करता हूँ। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा निकाह पढ़ा। एक रात में है निकाह के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चवारे तकसीम फरमाए। रुखसती हज़रत अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजह करीम ने एक छोटा सा मकान आस्ताना नबुवत से थोड़े से फासले पर किराए पर ले रखा था। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मुल ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हमरा सैयदुन निसाल आलमीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर रुखसत कर दिया। फिर सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर तशरीफ़ ले गए और सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, थोड़ा सा पानी लाओ। फिर सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने लकड़ी का प्याला लिया और उसमें पानी भरा। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पानी लेकर अपना लुआब व दहन मुबारक उसमें डाल दिया और सैयदा फातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, करीब आओ। वो करीब आई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पानी को उनके सीना के दरमियान और सर पर छिड़का और फरमाया, ऐ खुदा, मैं उनको और उनकी औलाद को तेरी पनाह में देता हूँ शैतान रजीम से। उसके बाद फरमाया, ऐ फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मेरी तरफ पस्त करो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सानों के दरमियान पानी के छींटे मारे और फरमाया, पानी और लाओ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि मैं समझ गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करेंगे, तो मैं खड़ा हुआ और पानी भर लाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पानी को लिया और उसमें लाब व दहन मुबारक डाला और मुझसे फरमाया, मेरे सामने आओ। मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे खड़ा हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी की छींटे मेरे सर और मेरे चेहरे पर दिए और फरमाया, अल्लाह जल मैं उनको और उनकी औलाद को तेरी पनाह में देता हूँ शैतान रजीम से।
اس کے بعد فرمایا بسم اللہ وبرکاتہ کہہ کر اپنی زوجہ کے پاس جاؤ۔ بعض روایات میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روز نکاح سید فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد نماز عشاء حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لائے، پھر پانی کا پیالہ اٹھا کر اس میں اپنا لاب و دہن مبارک ڈال کر ماؤز 3 بار دعا پڑھی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا اس پانی کو پی جاؤ۔ اس کے بعد سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا اور فرمایا اے اللہ جو جل یہ دونوں جانیں مجھ سے ہیں اور میں ان کا ہوں۔ اے رب جو جل جس طرح تو نے مجھ کو پاک بنایا ہے اسی طرح ان دونوں کو پاک بنا۔ اس کے بعد دونوں نے فرمایا اپنی خوابگاہ میں جاؤ اور فرمایا اے اللہ جو جل ان کے درمیان محبت و الفت شامل فرما اور ان میں اور ان کی اولاد میں برکت دے اور ان سے پریشانی کو دور فرما، ان کے نصیب کو نیک کر، ان میں برکت نازل فرما اور ان سے بے کثرت پاک اولاد عطا فرما۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرا دیا تو سید فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رونے لگیں۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دریافت کیا میری لخت جگر کس بات سے تم رونے لگیں؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ علیہ وسلم آپ نے ایسے شخص کے ساتھ میرا نکاح کر دیا ہے جس کے پاس نہ مال ہے نہ کوئی اور چیز۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم اس سے راضی نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے زمین سے 2 شخصوں کو برگزیدہ فرمایا جن میں سے ایک تمہارے والد صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرا تمہارا شوہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حاکم نے حضرت عبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ فرمایا کیا تم راضی نہیں کہ میں نے تمہارا نکاح اس سے کیا ہے جو اجروئے اسلام سب سے پہلے مسلمانوں میں سے ہے اور علم کے اعتبار سے سب سے دانا ترین ہے۔ تم میری امت کی عورتوں میں سب سے بہترین ہو جس طرح کہ مریم رضی اللہ تعالیٰ اپنی قوم میں تھیں۔ طبرانی کی روایت ہے کہ فرمایا میں نے اس کے ساتھ تمہارا نکاح کیا ہے جو دنیا میں نیک بخت اور آخرت میں صالحین میں سے ہے۔ ولیمہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عالم کا نکاح ہو گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شادی کے لیے ولیمہ بھی ہونا ضروری ہے۔ حضرت سید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس ایک بھیڑ ہے اس کا کھیر میرے پاس خدمت ہے۔ اس طرح انصار کے ایک قبیلہ کو یہ سعادت حاصل ہوئی اور دعوت ولیمہ کا انتظام ہوا۔ ایک اور آیت میں اس طرح بیان ہوا ہے کہ جو درہم باقی رہ گئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمائے اور کہا اس میں چھوارے اور پنیر لے آؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں بازار گیا، 5 درہم میں گھی، 4 درہم میں چھوارے اور 1 درہم پنیر کا خریدا۔ یہ سب چیزیں لا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیں۔ آپ نے ان چیزوں کو ملاقطہ فرما کر دسترخوان طلب کیا اور ان کو ملا کر خیس بنایا اور حکم دیا کہ باہر جاؤ اور جس مسلمان سے ملاقات ہو اندر بلا لاؤ۔ چنانچہ میں باہر نکلا اور جو لوگ ملے ان کو اندر بلا کر کھانا کھلایا۔ جب یہ لوگ چلے گئے تو آپ نے ایک مٹی کا پیالہ طلب فرمایا، اس کو خیس سے بھر کر فرمایا یہ فاطمہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس کے شوہر کا ہے۔ اس کے بعد ازواج مطہرات کو دیا اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا جاؤ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا لاؤ۔ وہ اٹھیں اور جا کر سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ہمراہ لائیں۔ اس وقت سید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے سے پسینہ بہہ رہا تھا۔ قریب پہنچی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے سے چادر ہٹائی، بیٹی کو سینے سے لگایا اور پیشانی پر بوسہ دیا اور فرمایا فاطمہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمہارا شوہر بہت اچھا شوہر ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمہیں بیٹی مبارک ہو۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم آغوش نبوت کے پروردہ تھے تو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گلشن نبوت کا مہکتا گلاب تھیں۔ سیرت مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عکس جمیل تھیں اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلق محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر تھیں۔ زوجین ایک دوسرے پر جان چھڑکتے تھے اور ایک دوسرے کے حقوق کا پاس لحاظ رکھتے تھے۔ دونوں کی ازدواجی زندگی دوسروں کے لیے نمونہ نظیر تھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید فاطمہ زہرا اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی عزت کرتے تھے اور ان کا بہت خیال رکھتے تھے۔ سیدنا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنے شوہر نامدار کا دل و جان سے احترام کرتی تھیں
اور ان کی خدمت گزاری کا کوئی وقیہ فرد گزاشت نہ کرتی تھیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لخت جگر کو ہمیشہ نصیحت فرماتے تھے کہ عورت کا سب سے بڑا فرض ہے اپنے شوہر کی اطاعت فرما برداری ہے، اس لیے وہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہر طرح اطاعت کرتی تھیں۔ دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی تاکید فرماتے رہتے تھے کہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اچھا برتاؤ کرو۔ چنانچہ میاں بیوی کے مثالی تعلقات کی وجہ سے ان کا گھر جنت کا نمونہ بن گیا تھا۔ تاہم دو چار موقع ایسے ضرور پیش آئے جن میں میاں بیوی میں معمولی رنجش پیدا ہوگی۔ انسانی فطرت اور زمانے کے ارتقاء کے پیش نظر میاں بیوی کے تعلقات معاشرت میں ایسے اتفاقات پیش آ جانا کوئی انہونی بات نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سید فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رنجش بھی محض اتفاقی تھی، اور جو ہی حضور پر نور سید یمنی صلی اللہ علیہ وسلم نے مداخلت فرمائی، ان کے دلوں میں ملال کا شائبہ تک نہ رہا۔ شوہر باغ میں محنت کرتے تھے، نخلستان میں پانی دیتے تھے اور میدان جہاد میں اسلام کا دفاع کرتے تھے۔ بیوی شوہر کے دکھ سکھ کا خیال رکھتی تھی، ان کے آرام کی فکر کرتی تھی اور شوہر کی خدمت و اطاعت کو اپنے لیے سعادت سمجھتی تھیں۔ سیدنا حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم اور سیدنا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخلاق عظیم کی تعریف قرآن مجید میں اس طرح بیان ہوئی: اپنی منتیں پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی برائی پھیلی ہوئی ہے، اور کھانا کھلاتے ہیں اور اس کی محبت پر مسکین و یتیم اور اسیر کو ان سے کہتے ہیں کہ ہم تمہیں خاص اللہ کے لیے کھانا دیتے ہیں، تم سے کوئی بدلہ نہ شکر گزاری نہیں مانگتے۔ بے شک ہمیں اپنے رب سے ایک ایسے دن کا ڈر ہے جو بہت ترس نہایت سخت ہے، تو انہیں اللہ نے اس دن کے شر سے بچا لیا اور انہیں تازگی اور شادمانی، اور ان کے صبر پر انہیں جنت اور ریشمی کپڑے۔ ایک مرتبہ زوجین کے درمیان کسی بات پر معمولی رنجش ہوئی۔ حضور سید کیا اور میں حلال کو حرام، حرام کو حلال کرنے نہیں کھڑا ہوا، لیکن خدا کی قسم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی اور اللہ تعالیٰ کے دشمن کی بیٹی دونوں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح ناراض دیکھ کر حضرت علی اکرم وجہ کریم نے غور بنت ابی جہل سے نکاح کا ارادہ فوراً ترک کر دیا، اور پھر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں کسی دوسرے نکاح کا خیال تک نہ لائے۔ صحیح بخاری ہے کہ ایک روایت ہے جس کی راوی حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن سعد میں روایت کرتے ہیں: ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہ پایا، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، تمہارے ابن کہاں ہیں؟ بولی، مجھ میں اور ان میں کچھ جھگڑا ہو گیا تھا، وہ غصہ میں چلے گئے اور دوپہر کو یہاں نہیں لیٹے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، دیکھو وہ کہاں ہیں؟ اس صحابی نے آ کر خبر دی کہ مسجد میں سو رہے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، دیکھا حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم لیٹے ہوئے ہیں، پہلوں سے چادر ہٹ گئی تھی اور مٹی جسم میں لگ گئی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مٹی پوچھتے جاتے تھے اور فرما جاتے تھے، اٹھو ابو تراب، اٹھو ابو تراب۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کو اپنے ساتھ گھر لائے اور دونوں میاں بیوی میں صلاح کرا دی۔ اہل سیر کا بیان ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کو ابو تراب کہلایا جانا عمر بھر بہت محبوب رہا۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زوجین کے درمیان گھریلو کاموں کی تقسیم فرما دی تھی، چنانچہ گھر کے اندر جتنے کام تھے، مثلاً چکی پیسنا، جھاڑو دینا، کھانا پکانا وغیرہ، وہ سب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ذمہ تھے، اور باہر کے سب کام مثلاً بازار سے سودا سلف لانا، اونٹ کو پانی پلانا وغیرہ حضرت علی اکرم اللہ وجہ کریم کے ذمہ تھے۔ اسی طرح ان کے ازواجی زندگی میں نہایت خوشگوار اور توازن پیدا ہو گیا۔ ایک بار حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بخار ہو گیا، رات انہوں نے سخت بے چینی سے کاٹی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کا بیان ہے کہ میں بھی ان کے ساتھ جاگتا رہا، پچھلے پہر ہم دونوں کی آنکھ لگ گئی، فجر کی اذان سن کر بیدار ہوا تو دیکھا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وضو کر رہی ہیں۔ میں نے مسجد میں جا کر نماز پڑھی، واپس آیا تو دیکھا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ معمول کے مطابق چکی پیس رہی ہیں۔ میں نے کہا، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے حال پر رحم کرو، رات بھر تمہیں بخار رہا ہے، صبح اٹھ کر ٹھنڈے پانی سے وضو کر لیا، اب چکی پیس رہی ہو،
खुदा ने करे ज़्यादा बीमार हो जाओ। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सर झुकाकर जवाब दिया, अगर मैं अपने फ़राइज़ के अंजाम दही में मर भी जाऊं तो कुछ परवाह नहीं। मैंने वजू किया और नमाज़ पढ़ी, अल्लाह अज़्ज़ा वजल की अताअत के लिए, और चक्की पीसी आपकी अताअत और बच्चों की खिदमत के लिए। सैयदना हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वसाल के बाद जब किसी ने हज़रत अली अकरम करीम से पूछा कि आपके साथ फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का हुस्न माशरत कैसा था, वो आप दीदा हो गए। फरमाया, फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जन्नत का एक खुशबूदार फूल थीं, अगरचे दुनिया से चली गई मगर उसकी खुशबू से अब तक मेरा दिमाग मुअत्तर है। उसने अपनी ज़िंदगी में मुझे कभी शिकायत का मौका नहीं दिया। मेरे अल्फाज में कहीं गलती हो तो माफ़ कीजिएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिए।